صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حشر تک یا مصطفیٰ نے بادشاہیاں تیریاں جنہوں نے سمجھ یہ اپنے ہاتھ بلند کر کے اونچی بولو سبحان اللہ حشر تک یا مصطفیٰ نے بادشاہیاں تیریاں حشر تک یا مصطفیٰ نے بادشاہیاں تیریاں تر گئے جو کر گئے آقا گدایاں تیریاں تر گئے جو کر گئے آقا گدایاں تیریاں انتہائی قابل غور کہ پیار کا ان خدا نے آل تیرے سوڑے پیار کیتا ان خدا نے نال تیرے سوڑیاں نوریاں دے شاہ کولوں آقا تلیاں چمایاں تھے نوریاں دے شاہ کولوں تلیاں چمایاں تیریاں اور حساب حاکم بھول گئے بولو یار بولو آخر تک آواز آنی چاہیے اچھی بولو سبحان اللہ حساب حاکم بھول گئے تعداد دے مڑی لگ گئے حساب حاکم بھول گئے دے مڑی جد انہاں
उन्हानू कबर विची आका नाता सुनाया थे जदे उन्हानू कबर विची नाता सुनाया तेरिया तर गए जो कर गए आका गदाया तेरिया हशर तक या मुस्तफा ने बादशाया तेरिया। एक शेर पढ़सा क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, बुखार है, ठीक नहीं है, बुखार है। ते फरमाइश दा एक शेर पढ़सा लेकिन तुसा मोहब्बत दे नाल उच्ची उच्ची बोलो। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। असां सुन्नी है हुसैन साडा पीर, असां सुन्नी है हुसैन साडा पीर, ओ सारी दुनिया हुसैन दी जागीर। असां सुन्नी है हुसैन साडा पीर, ओ सारी दुनिया हुसैन दी जागीर। असां सुन्नी है बीबी ज़हरा दे जाए लबना ने चुसवाए, पीघा नूरिया झुलाया जोड़े जन्नत चुआए। बीबी ज़हरा दे जाए लबना ने चुसवाए, पीघा नूरिया झुलाया जोड़े जन्नत चुआए। केड़ा वध के हुसैन तू अमीर, केड़ा वध के हुसैन तू अमीर, ओ सारी दुनिया हुसैन दी जागीर। असां सुन्नी है और होके रब बेनियाज मने इंज इंदे नाज, वध तस्बीहां गईयां होवे फर्जी नमाज। होके रब बेनियाज मने इंज इंदे नाज, वध तस्बीहां गईयां होवे फर्जी नमाज। मोढे नाने उत्ते बैठा शबीर, मोढे नाने उत्ते बैठा शबीर, ओ सारी दुनिया हुसैन दी जागीर। असां सुन्नी है हुसैन साडा पीर।